वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 8 के लिए अपनी ज़बान बुक से सबक नंबर 19 को पढ़ाऊंगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरे ही चैप्टर की 100% तैयारी करवाऊंगी, थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करूंगी। इस बुक के सभी चैप्टर्स आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में इस नज़्म के सभी अशार की तशरीह एग्ज़ाम में किस तरह से लिखी जाएगी वो बताऊँगी, फिर मरकज़ी ख़याल, फिर टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर और लास्ट में ग्रामर से रिलेटेड सभी क्वेश्चन समझाऊँगी। तो इस सबक का नाम है ये है मेरा हिंदुस्तान और इसके शायर हैं ज़ुबैर रिज़वी। सभी बच्चों को ध्यान रखना है कि एग्ज़ाम में तशरीह लिखते वक्त नज़्म के शायर का नाम लिखना निहायत ज़रूरी है। अगर नाम नहीं लिखोगे नज़्म के शायर का तशरीह में सयाक़ व सबाक़ में तो आपके मार्क्स कट होंगे। याद रहेगा कि ये है मेरा हिंदुस्तान नज़्म को किसने लिखा है? ज़ुबैर रिज़वी ने। अब पहले अल्फाज मायने ध्यान से सुन लो सभी, क्योंकि तशरीह करना आपके लिए आसान रहेगा। सुंदर कहते हैं खूबसूरत को, एल्बम यानी कि तस्वीरों का मजमूआ, बरखा कहते हैं बारिश को, ममता यानी कि माँ का प्यार, सुर कहते हैं राग के 7 सुरों का मजमूआ, मजमूआ यानी कि कलेक्शन। मीराबाई एक मशहूर शायरा जिन्होंने कृष्ण भक्ति के गीत लिखे हैं। कालिदास संस्कृत ज़बान के मशहूर शायर और ड्रामा निगार। अब मैं आप सभी को एग्ज़ाम के लिए इस नज़्म के सभी अशार की तशरीह करना बताऊंगी कि किस तरह से लिखनी है। पहला बंद है, ये है मेरा हिंदुस्तान, मेरे सपनों का जहान, इससे प्यार मुझको। पहले क्या लिखोगे? तशरीह लिखने से पहले हमेशा सयाक़ व सबाक़ लिखोगे, जिसमें नज़्म के शायर का नाम लिखा जाएगा। तो यहाँ लिखोगे ये बंद नज़्म ये है मेरा हिंदुस्तान से लिए गए हैं, जिसे ज़ुबैर रिज़वी ने लिखा है। तशरीह, इस बंद में शायर अपने वतन का जिक्र करते हुए कहता है कि ये मेरा वतन हिंदुस्तान है, हम हिंदुस्तानी इसे माँ का दर्जा देते हैं। ये मेरे ख्वाबों की दुनिया है, इसलिए मुझे अपने वतन से बहुत प्यार है। अगला बंद है, हंसता गाता जीवन इसका, धूम मचाते मौसम, गंगा जमुना की लहरों में 7 सुरों का सरगम, ताज एलोरा जैसे सुंदर तस्वीरों के एल्बम, ये है मेरा हिंदुस्तान। तो तशरीह करने से पहले क्या करना है? सयाक़ व सबाक़ लिखना है। अगर एग्ज़ाम में नहीं लिखोगे तो मार्क्स कट होंगे। तो यहाँ लिखोगे ये बंद नज़्म ये है मेरा हिंदुस्तान से लिए गए हैं, जिसे ज़ुबैर रिज़वी ने लिखा है। तशरीह, इस बंद में शायर कहता है कि हिंदुस्तान के बाशिंदे यानी कि यहाँ के लोग खुशहाल ज़िंदगी गुजारते हैं। यहाँ के मौसम धूम मचाते हुए आते हैं, यानी यहाँ का हर मौसम अपने तौर पर लुत्फ़ मज़ा देकर लोगों को लुत्फ़ अंदोज़ करता है। यहाँ की गंगा और जमुना नदियाँ 2 बहनें हैं जिनका कोई सानी यानी कि जिनका कोई जोड़ नहीं है, यानी कि इनके बराबर की सानी का मतलब है इनके मुकाबले का कोई नहीं है। इनकी लहरें 7 सुरों का मजमूआ है, यानी कि कलेक्शन है 7 सुरों का। ताजमहल जो 7 अजाइबात 7 अजूबों में शुमार किया जाता है और हिंदुस्तान के मुग़ल बादशाह शाहजहाँ और मुमताज़ महल की मोहब्बत की अदीम मुल मिसाल है। एलोरा को खूबसूरत तस्वीरों के एल्बम से तशबीह दी गई है और कहा है कि ये मेरा हिंदुस्तान है। अगला बंद है, बादल झूमे बरखा बरसे, पवन झोंके खाए, धरती के पीले आंगन में यूं खेती लहराए, जैसे बच्चा माँ की गोद में रह रह के मुस्काए, ये है मेरा हिंदुस्तान। तो तशरीह एज़ इट इज़ रहेगी, सयाक़ व सबाक़ एज़ इट इज़ रहेगा। तशरीह पढ़ती हूँ। इस बंद में शायर बरसात के मौसम का जिक्र करते हुए कहता है कि हिंदुस्तान में बरसात का मौसम बहुत सुहाना होता है। बरसात के मौसम में काली घटाएँ छाती हैं, बादल झूम झूम कर बरसते हैं और ठंडी हवा के झोंके झूला झुलाते हैं। बरसात में खेत हरे भरे हो जाते हैं, फसलें और खेतियाँ लहराने लगती हैं। ज़मीन के फैले हुए आंगन ये लहलाते खेत ऐसे मालूम होते हैं जैसे कोई बच्चा माँ की गोद में खुशी से मुस्कुरा रहा है। इसमें शायर ने हिंदुस्तान की सरज़मीन को माँ और लहलाते हुए खेतों और फसलों को मुस्कुराता बच्चा कहकर शेर की खूबसूरती में इजाफ़ा किया है और कहा है कि ये मेरा हिंदुस्तान है। अगला बंद है, राजा रानी गुड्डा गुड्डी और परियों की कहानी, बच्चों की झुरमुट में सुनाए बैठ के बूढ़ी नानी, लोरी गाए माथा चूमे ममता की दीवानी, ये है मेरा वतन हिंदुस्तान। सयाक़ व सबाक़ एज़ इट इज़ रहेगा। तशरीह में लिखोगे इस बंद में शायर ने अपने वतन के बुज़ुर्गों की दीवानी मोहब्बत का जिक्र किया है। शायर कहता है कि मेरे वतन हिंदुस्तान के बुज़ुर्ग भी मोहब्बत की अच्छी मिसाल पेश करते हैं। यहाँ की बुज़ुर्ग औरतें
چاہے وہ نانی ہوں یا دادی ہوں، بچوں کو اکٹھا کر کے ان کے بیچ میں بیٹھ کر پریوں کی، راجا رانی اور گڈا گڈی کی مزیدار کہانیاں سناتی ہیں اور بچے ان کی کہانیوں کو سن کر لطف اندوز ہوتے ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے جب وہ کہانیاں سناتی ہیں کہ وہ پریوں کا سمندر ہے یا وہ ممتا کی دیوانی ہے۔ اگلا بند ہے، غالب اور ٹیگور ہی کے میرا کالی داس، یہی ہوا تھا سچائی کا گوتم کو احساس، یہی لیا تھا ساتھ رام کی سینا نے بنواس، یہ ہے میرا ہندوستان۔ سایہ کو سبق ضرور لکھنا۔ تشریح: نظم کے آخری بند میں شاعر اپنے وطن کی عظیم ہستیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ غالب، ٹیگور، میرا اور کالی داس یہاں کے بڑے بڑے شاعر ہیں۔ قدیم ادب میں ان کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ یہ وہی سرزمین ہے جہاں گوتم کو سچائی کا احساس یا گیان حاصل ہوا تھا۔ یہی وہ سرزمین ہے جہاں سیتا نے رام کے ساتھ بنواس لیا تھا اور طرح طرح کی پریشانیوں کا سامنا کر کے بدی پر نیکی کی فتح پائی تھی۔ یہ میرا وطن ہندوستان ہے۔ تو سبھی تشریح لکھنی بتا دی ہے سبھی بند کی۔ اب مرکزی خیال کسی بھی نظم کا اپنے لفظوں میں لکھنے کے لیے آ سکتا ہے۔ مرکزی خیال کا مطلب ہے کہ اس نظم میں جو مورل ایجوکیشن دی گئی ہے، جو پیغام دیا گیا ہے، اسے 2-3 لائنوں میں لکھنا ہوتا ہے۔ تو کس طرح سے لکھو گے ایگزام میں؟ اس گیت میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہندوستان ہمارا مادری وطن ہے، ہمیں اس سے محبت کرنی چاہیے۔ یہاں ہر مذہب کے لوگ اپنے آپس میں بھائی چارہ ہے۔ یہاں کے قدرتی مناظر، بے مثال تاریخی عمارتیں، موسم اور یہاں کی عظیم ہستیاں ہندوستان کی جان اور شان ہیں۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر۔ سوال نمبر 1، شاعر اس گیت میں کیا کہنا چاہتا ہے؟ جواب: اس گیت میں شاعر اپنے وطن سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس کی خوبیاں بیان کرنا چاہتا ہے۔ سوال 2، اس نظم میں شاعر نے کن قدرتی مناظر کا ذکر کیا ہے؟ اس نظم میں شاعر نے گنگا جمنا کی لہروں کا اور برسات کے خوشگوار موسم میں لہلاتی کھیتی کا ذکر کیا ہے۔ سوال 3، غالب کون تھے؟ غالب اردو کے ایک عظیم شاعر تھے۔ اس کے علاوہ غالب کے خطوطوں میں اردو نثر کی ادبی شان، اپنے زمانے کے حالات، ادبی مباحث پر گفتگو غرض بہت کچھ ملتا ہے۔ سوال نمبر 4، گوتم بدھ کو کس بات کا احساس ہوا تھا؟ گوتم بدھ کو سچائی کا احساس ہوا تھا۔ سوال 5، ہستا گاتا جیون اس کا دھوم مچاتے موسم، گنگا جمنا کی لہروں میں 7 سروں کا سرگم، تاج ایلورا جیسے سندر تصویروں کے البم، یہ ہے میرا ہندوستان۔ تو یہاں پر آپ کو کیا کرنا ہے؟ اس کا مطلب لکھنا ہے ان مصروں کا۔ تو یہاں پر لکھو گے، اس بند میں شاعر کہتا ہے کہ ہندوستان کے باشندے، ہندوستان کے لوگ خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ یہاں کے موسم دھوم مچاتے ہوئے آتے ہیں، یعنی یہاں کا ہر موسم اپنے آپ میں اپنے طور پر لطف دے کر لوگوں کو لطف اندوز کرتا ہے۔ یہاں کی گنگا اور جمنا ندیاں 2 بہنیں ہیں جن کا کوئی ثانی یا مقابل نہیں۔ ان کی لہریں 7 سروں کا مجموعہ ہے۔ تاج محل جو 7 عجائبات میں شمار کیا جاتا ہے، ہندوستان کے مغل بادشاہ شاہجہاں اور ممتاز محل کی محبت کی عظیم المثال نشانی ہے۔ ایلورا کے مندروں کی خوبصورت مورتیاں تصویر البم کی طرح ہیں۔ اب ہے گرامر سے ریلیٹڈ، پہلے فل اپ سے مصرے ہیں۔ مصروں کو کس طرح سے لکھو گے وہ پڑھ کر بتا دیتی ہوں، کیونکہ ایگزام میں کوئی بھی مصرع آ سکتا ہے۔ آلریڈی فل ہیں، پڑھ کر بتاتی ہوں۔ غالب اور ٹیگور یہیں کے میرا کالی داس، یہی ہوا تھا سچائی کا گوتم کو احساس، یہی لیا تھا ساتھ رام کے سیتا نے بنواس، یہ ہے میرا ہندوستان۔ اب ہے واحد سے جمع۔ سروں کا واحد ہوگا سر، کھیتی کا واحد کھیتوں، تصویر کا اچھا یہاں پر آئے گا، یہ الٹا لکھا ہوا ہے، یہاں پر آئے گا سر اور یہ ہوگا سرو۔ تو ادھر والے واحد ہیں، ادھر والے جمع، تو سر کا سرو، کھیتی کا کھیتوں، تصویر کا تصویریں۔ اب جمع سے واحد بنانا ہے، لہروں کا لہر، پریاں کا پری۔